जी, रिश्तों की जोड़ी को मोहब्बत और मज़बूती से हमने रेशम की जोड़ी से जोड़ लिया है और इस जोड़ी को कहीं भी हमने जाने नहीं देना, क्योंकि हम आप लोगों के साथ भी चाहते हैं कि इन्फॉर्मेशन भी पहुँचे और उसके साथ-साथ थोड़ा मज़ा भी होता रहे। हम बात कर रहे हैं कानूनी मशवरे में एडवोकेट राना आसिफ साहब से, और हमारा जो टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 10 सेफगार्डिंग और फ्रॉम अरेस्ट, और इसमें हम पूछ रहे हैं राना साहब से कि असल में ये होता क्या है। अच्छा, आगे हम इसमें ये पूछते हैं कि जो मतलब इसमें थोड़ा सा ये भी बताइए कि जो बच्चे होते हैं या बड़े होते हैं, दोनों का ज़ाहिर है इसमें ज़िक्र होगा। तो अगर कोई जायदाद के तनाज़े के हवाले से या फिर कोई इसमें मतलब रिश्तेदार एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो जाते हैं जायदाद की तकसीम में, इस तरह ज़मीन वगैरह के तनाज़े में, अगर कोई किसी को अगवा कर लेता है या कहीं लेके चला जाता है या कुछ तावान मांगता है, तो फिर इसमें क्या है? देखिए, अगवा के लिए तो पाकिस्तान पीनल कोड ताज़ीरात पाकिस्तान में 363 है, बहुत जी। सारी उसके अंदर चीज़ें हैं, वो हैं। और उसमें गैर कानूनी हिरासत जो है, इसमें हमारे चीफ जस्टिस सबीउद्दीन साहब का बड़ा वाज़ह फैसला 1996 का आया जी। कि किसी भी शख्स को गैर कानूनी हिरासत के अंदर जी। नहीं रखा जा सकता। ठीक है। तो ये मौजूद अदालतों के फैसले बहुत ज़्यादा वाज़ह हैं। हम्म। और इसमें सबसे बड़ा जो अगवा बराए तावान है, उसकी अलग दफ़ात हैं। अगर आपको सादा तौर पे जैसे अगवा किया गया है, उसकी अलग हैं। इसी तरह जब बच्चों घर से जो शादी की गरज से चली जाती हैं, उसकी 365 बी अच्छा, FIR है। ठीक अगर है। 10 साल से बच्ची बड़ी है, अगर 10 साल से छोटी है तो उसकी 364 ए है। अच्छा। हाँ, तो ये बाकायदा ताज़ीरात पाकिस्तान के अंदर सही, ये सही। तमाम चीज़ें दफ़ात जो है ये ठीक। दी गई हैं। सही। और इनके लिए अलग कवानीन हैं कि जिनके ऊपर आप अमल दरामद कर सकते हैं। और अगवा बराए तावान को देखने के लिए पुलिस का एक खसूसी यूनिट भी कायम किया गया, जिसको अच्छा। AVCC कहते हैं, एंटी वायलेंट क्राइम सेल है। वो भी अगवा बराए तावान के जो केसेस हैं उनको देखता है। और इसके साथ साथ जो स्पेशलाइज और भी यूनिट हैं पुलिस के, जिसमें SIU है, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट है, क्राइम ब्रांच है, इसी तरह तो मुख्तलिफ सतहों पे देखा जाता है। लेकिन जो ये आर्टिकल है, इसमें जो हुआ ये कि 18वीं तरमीम के बाद 3 आइन के आर्टिकल में तरमीम लाई गई। एक उसमें 10A भी था और दूसरा 19A है, यानी हर शहरी को मालूमात तक का जो हसूल है वो रियासत मुमकिन बनाए। यानी शहरियों को पता हो उनके रोड पे कितनी लागत आ रही है, उनकी गवर्नेंस पे कितने खराजात आ रहे हैं, उनकी जो हुकूमत है कितना जो बजट है अगर वो ही कितना इस्तेमाल कर रही है। तो ये सारी चीज़ें 19 है। फिर 25A में इजाफा किया गया कि रियासत ने एजुकेशन भी अपनी जिम्मेदारी ले ली कि 5 से 16 साल का हर बच्चा जो है वो स्कूल में लग रहा है। इसमें 10A में जो इजाफा किया बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो भी ट्रायल होगा, यानी जिस दिन से बंदे को हिरासत में लिया है और जब तक उसका केस ख़त्म नहीं हो जाता या मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंच सकता, तो ये ट्रायल फेयर होगा। इसमें अच्छा। कोई भी अपना अदालत होगी, प्रोसिक्यूशन हो या पुलिस हो या कोई भी तीसरा शख्स जो है, इसमें जी। कोई अपना गैर ज़रूरी असर रसूख जो है इस्तेमाल नहीं करेगा। अच्छा। और ये फेयर ट्रायल ना होने की वजह से आपकी जेलें भरी हुई हैं, जिसमें 5% से कम भी ऐसे लोग होंगे या 10% जो सज़ा याफ्ता हों। बाकी लोग सब जो हैं ये फेयर ट्रायल ना होने की वजह से वो अंडर ट्रायल हैं और उनकी जितनी सज़ा थी जुर्म में, उससे ज़्यादा वक्त जो है वो जेलों में गुजार चुके हैं। अच्छा राना साहब, यहाँ पर एक चीज़ ये भी बताइएगा कि फॉर एग्जांपल जब सियासी जलसे होते हैं या कुछ भी होता है, उस वक्त भी पुलिस भर लेती है नौजवानों को या लोगों को, चाहे किसी की भी तरफ से हो, तो उसमें बताएं कि वो जो भरे हुए होते हैं कभी छोड़ दिए जाते हैं, कभी रख लिए जाते हैं, तो इस उनका फिर क्या होता है? देखिए, वो 16 MPO के तहत जो है उनको जब तहवील में लिया जाता है तो वो एक सियासी सूरत हाल होती है। और अगर उन्होंने इसी मॉब के दरमियान या कोई जुर्म सरदर्द उनसे हुआ, उन्होंने सियासी पुलिस के साथ मिसाल के तौर पर अगर कोई मुकाबला किया तो 353 उसके अंदर अच्छा। लगेगी। जी बिल्कुल, सरकार कार्य सरकार पुलिस में वाले को थप्पड़ मार दिया। कार्य सरकार में मुदाखलत इसको अच्छा, कहते हैं। ठीक। और इसी तरह अगर उन्होंने कोई रोड जाम किया या कोई उन्होंने सप्लाईज को रोका, तो फिर उनके ऊपर प्रिवेंटिव जो डिटेंशन है वो लगी। अगर वो पुरअमन मुजाहरा करें, पुरअमन रहें और कानून को अपने हाथ में ना लें, जो उनको मुतल्लका ज़िले कमिश्नर से इजाज़तनामा मिला है उसी पार्क तक रहें, उस जगह तक रहें, तो फिर तो कोई मसला नहीं है, फिर तो उनको कोई हिरासत में नहीं लेगा।
لیکن جو ہی پرامن جو احتجاج ہے وہ پرتشدد احتجاج میں تبدیل ہو جائے گا تو قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ پھر حرکت میں آتے ہیں اور پھر ان سیاسی کارکنوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ بہت ساری جب پرتشدد کاروائیاں ہوتی ہیں. ابھی لانڈی کا الیکشن ہوا آپ کے سامنے, ووٹ اتنے کم پڑے 8-9 ہزار, لیکن گولیاں بہت زیادہ چلی. تو یہ اس چیزوں کی وجہ سے پھر قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ حرکت میں آتے ہیں. اور خاص طور پہ جو جس وقت کسی انتظامی اتھارٹی کا فیصلہ کسی سیاسی جماعت کو قابل قبول نہیں ہوتا تو وہ پھر سیاسی جماعت اس کا جو ہے ریئیکشن کے طور پہ بعض دفعہ تشدد کا راستہ اپناتی ہے, جو کہ کسی بھی مہذب ملک میں کسی بھی آئینی اور قانونی طور پر وہ ایک جائز نہیں ہے. ہر سیاسی سرگرمی, ہر سماجی سرگرمی جو ہے, ہر معاشی سرگرمی آپ کی تشدد سے پاک ہوگی تو آپ قانونی اپنی جنگ بھی لڑ سکیں گے. تو یہ وہ اس کے درمیان بڑی تھک لائن ہے کہ آپ نے ایک پرامن مظاہرہ کرنا ہے اور ایک پرتشدد مظاہرہ کرنا ہے. جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے شہر جو ہے بند کرایا جاتے تھے ایک کسی احتجاج کے طور پہ. اب تھوڑا سا لوگوں کو شعور بیدار ہوا ہے کہ لوگوں کو پتہ ہے اس سے پاکستان کو معاشی بہت نقصان ہوتا ہے. تو اب لوگ جو ہیں قانونی جنگ آپ نے دیکھا ہوگا عدالتوں تک آ رہی ہے. ہائی کورٹ سپریم کورٹ فیصلے کرتا ہے, ہائی کورٹ فیصلے کر رہا ہے اور لوگ ان سے رجوع بھی کر رہے ہیں. تمام سیاسی جماعتیں, گورنمنٹ بھی, اپوزیشن بھی, سب لوگ عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں. تو یہی بہتر عمل ہے. صحیح. تو راضب یہ جو مظاہرے ہوتے ہیں اس میں تو یقیناً پریشانی کا باعث تو یہ بنتے ہیں. اگر یہ پرامن بھی ہوتے ہیں تو اس میں اوبیسلی آپ کے روڈز بلاک ہیں, آپ کو ٹرانسپورٹ آپ کی متاثر ہو رہی ہے, اور کبھی کبھی اگر گولیاں نہیں بھی چل رہی ہوتی ہیں, کوئی تشدد نہیں بھی ہو رہا ہوتا, تو آپس میں دھکم پیل میں بہت سارے لوگ زخمی ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ اگر حکومت کے اگینسٹ کوئی چیز ہو رہی ہے تو اس میں پولیس والے تشدد کر رہے ہوتے ہیں اور اس کی جوابی کارروائی بھی پھر ہوتی ہے. تو وہاں پہ کیا چیزیں ہیں؟ دیکھیے بہت سارے ایسے واقعات کی آپ نے دیکھا ہے, انکوائری بھی ہوئی اور ان پولیس اہلکاروں کو جو ہے ان کے عہدوں سے بھی برطرف کیا گیا اور ان کے خلاف انکوائری بھی ہوئی. لیکن اکثر ہم لوگ جو ہیں وہ ایک اسٹیٹ بھی اور عوام بھی ہم اپنے جو حدود و قیود ہیں اس سے تجاوز کر جاتے ہیں. دیکھیں پرامن مظاہرے میں, پرامن ریلی میں کوئی حرج نہیں ہے, ٹریفک بھی چلتا رہے, آپ اپنا احتجاج بھی کرتے رہیں. لیکن اگر آپ ٹریفک میں خلل ڈالتے ہیں, عوام کے لیے پبلک نیوسنس کریٹ کرتے ہیں اور آپ قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ پرسنل اٹیک کرتے ہیں اور ان کو ہیوملیٹ کرتے ہیں, ان کو اکساتے ہیں وائلنس کے اوپر, تو وہ پھر جو ہے ظاہری بات ہے پھر قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں انہوں نے ملک میں امن و امان کو قائم کرنا انہیں کی ذمہ داری ہے. تو پھر وہ حرکت میں آتے ہیں اور پھر آپ نے دیکھا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ ہماری پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. دیکھیں آپ کو بھی اپنے کارکنوں کو تربیت دینی ہے کہ آپ نے مہذب طریقے سے احتجاج کرنا ہے. آپ نے ایک جو بھی آپ کا ڈیمانسٹریشن ہے اس کے جو پلے کارڈ ہیں وہ کسی مذہب کو, کسی مسلک کو, کسی دنیا کے دوسرے ملک کو جو ہے وہ نہ ہی ان کے ہیوملیٹ کریں اور نہ ہی ان کے ساتھ ہماری پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اوپر براہ راست جبر کے طور پر اثر انداز ہوں. اگر آپ کے پاس آرگیومنٹ ہیں, دلائل ہیں, عدالتیں کھلی ہیں, آپ عدالتوں کے اندر آئیں اور اپنے دلائل سے, اپنے آرگیومنٹ سے چیزوں کو دیکھیں. ابھی آپ نے دیکھا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو انتخاب ہوا, عدالتوں نے جو فیصلہ کیا وہ پاکستان کے لوگوں نے قبول کیا اور عدالتی فیصلے کے ذریعے وزیر اعلیٰ وہاں پہ موجود ہیں. اسی طرح عدالتی فیصلے کے ذریعے آپ نے دیکھا اپوزیشن کی تحریک اعتماد بھی منظور ہوئی اور ایک پرامن طریقے سے ٹرانسفر آف پاور جو ہے وہ ہو گیا. تو اس طرح ٹرانسفر آف پاور بھی, اور یہ تشدد کا راستہ وہی تنظیم, وہی جماعت اپناتی ہے جس کے پاس آرگیومنٹ اور دلائل ختم ہو جاتا ہے. صحیح, بالکل جی. ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ رانا آصف صاحب موجود ہیں. سیگمنٹ ہے ہمارا قانونی مشورے. کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 10A کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں. کال کر سکتے ہیں آپ ہمیں 1111-107 1111-107. واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں 03451104-107 03451104-107. عصمت فائزہ قریشی آپ کے ساتھ موجود ہیں. سنتے رہیے اپنا کراچی FM 107, کراچی کی آواز, بلے بلے FM نیٹ ورک.